इन लोगों की तारीख पैदाइश किसी भी महीने की 8 तारीख, 17 और 26 को होती है, उसको हम ड्राइवर नंबर 8 कहते हैं। 8 का अदद तारीखी दोराहों में बड़ा ही जबरदस्त और इनकलाबी माना गया है। तख्त या तख्ता की एनर्जी भी होती है। और 2026 मार्च के बाद 8 वालों की कैसी जिंदगी गुजरेगी, क्या आपको पैसा मिलेगा, पसंद की शादी, मोहब्बत में कामयाबी, सेहत के मामलात और वो खास विर्द और वजीफा जिसके करने से आप कामयाबियां हासिल कर पाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो एक बहुत ही जबरदस्त एनर्जी के ऊपर बात है। ये बात है उस अल्फाबेट के ऊपर जो कि मैं समझता हूं कि अनप्रिडिक्टेबल है, जिसके ऊपर आप पेशन गोई बड़ी एहतियात से ही करते हो, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनकी तारीख पैदाइश किसी भी महीने की 8 तारीख, 17 तारीख और 26 तारीख को होती है। ऐसे लोगों को मैंने अक्सर जिंदगी में अपने रिलेशन वाइज और अपने मामलात वाइज अक्सर डिस्टर्ब भी देखा है। लेकिन बाज लोगों की जिंदगी में एक बहुत ही बड़ा पॉजिटिव चेंज भी देखा है। ऐसे लोग जो होते हैं बड़े पुरकशिश और उस हैसियत के मालिक माने जाते हैं जिनको पढ़ना इतना आसान नहीं होता और एक बड़ी ही मख्फी शख्सियत के मालिक माने जाते हैं। जिन लोगों की 8 तारीख को होती है उनकी तारीख पैदाइश और जिनकी 17 को होती है तारीख पैदाइश, 1 और 7, 1 की अदद की एनर्जी आपकी सूरज की एनर्जी है और 7 जो है वो आपकी जो है रूहानियत से मुतल्लिका है, आपकी फैमिली से मुतल्लिका है। और 26 पहले आपकी एनर्जी आ जाती है 26 वालों की, फैमिली, रिलेशन, मून और 6 मोहब्बत। तो मोहब्बत में जज्बाती लोगों की बात है। लेकिन इससे पहले भी बात करते हैं कि 8 नंबर वालों की खुसूसियात क्या होती है। 8 का अदद ऐसे अफराद का अदद है जो दुनियावी और 2 इंतहाओं के मालिक माने जाते हैं। आप देखेंगे इन्फिनिटी ऐसे होती है, ऊपर की दुनिया और अंदर की दुनिया और। इनमें अगर एक तरफ तबीयत की तेजी और गर्म मिजाजी होती है तो दूसरी तरफ नरमी और इनकसारी भी बेइंतहा होती है। इस लिहाज से ये नंबर इंतहाई नशीबो फराज का नंबर है। 8 नंबर के जरिए असर अफराद जिंदगी के मैदान में कोई आला मकाम पाने की सही कोशिश करते हैं। इसके लिए वो दूसरों को अपने रास्ते से हटाकर ऊंचे मदारज पर पहुंचने की बहुत कोशिश करते हैं और उनकी ये सरगर्मियां बसा औकात दीवानगी की हदों को छूने लगती हैं, इसलिए इनके बहुत से दुश्मन हो जाते हैं। इस नंबर के हामिल अफराद या तो अजीमुशान कामयाबी हासिल करते हैं या सख्त नाकामी से 2-4 होते हैं। इनका मुकद्दर या तो तख्त होता है या फिर तख्ता होता है, दरमियानी बात का सवाल ही पैदा नहीं होता। इस वजह से ताल्लुक रखने वाले अफराद में ऐसा फर्द शादो नाजर ही ऐसा होता है कि जो के जिंदगी में खुश नसीबियों और बदनसीबियों के बैन बैन जिंदगी गुजारे। 8 नंबर के ज़ेरे असर अफराद हमेशा दूसरों की गलत फहमियों का शिकार रहते हैं। लोग इन्हें सही तौर पर समझने से कासर रहते हैं। इसकी बड़ी वजह यह होती है कि ऐसे अफराद अपने जज्बात जाहिर नहीं करते बल्कि छुपाते हैं और उनकी ये आदत किस कदर पुख्तगी इख्तियार कर जाती है। वो बज़ाहिर सर्द मोहर और गैर जज्बाती नजर आते हैं, लेकिन अंदरूने जात नहायत गरम, पुरजोश और मोहब्बत करने वाले साबित होते हैं। उनका मामला उस समुंदर का सा होता है जो ऊपर से पुरसकून नजर आता है लेकिन अपने अंदर कई तूफान समेटे होता है। 8 नंबर के हामिल अफराद में बड़ी इनफरादियत होती है और वो जिंदगी की स्टेज पर अहम किरदार अदा करते हैं। अपनी आली हिम्मत और पुरजोश तबीयत की बदौलत वो एक अवामी शख्सियत के तौर पर उभरते हैं। ये किसी बुलंद मनसब पर फायज भी हो जाते हैं मगर इसके लिए इन्हें कोई ना कोई बड़ी कुर्बानी देनी पड़ती है। 8 नंबर के जरिए असर अफराद मजहब के मामले में सख्त मुतासब होते हैं। बसा औकात इनका मजहबी रंग अपनी इंतहा को पहुंचकर मजहबी जुनून की शक्ल इख्तियार कर लेता है। वो जिस बात को अपना मकसद हयात समझ लें फिर हर कीमत उसे पूरा करने की कोशिश करते हैं और इस कोशिश में दूसरों को अपना दुश्मन भी बना लेते हैं, मगर इन्हें इस बात की कतन परवाह नहीं होती कि दूसरे लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, क्या कहते हैं। इसी वजह से उनके अक्सर काम मोहलत और खतरनाक साबित होते हैं और वो दूसरे के हाथों में खिलौना भी बने रहते हैं। ज़माना कदीम से इस अदद को खास अहमियत हासिल रही है। एक तरफ ये अदद इनकलाबात, गलत फहमियों, गलत फैसलों,
خودسری اور بدنظمیوں انتشار کو ظاہر کرتا ہے، تو دوسری طرف یہ عدد فلسفیانہ خیالات، مذہبی رجحان اور یقین راست کی حد تک تقدیر پرستی کا مظہر مانا جاتا ہے۔ اس عدد کے حامل افراد زندگی میں اکثر مصائب، آلام، بدنامی اور ذلت کا سامنا کرتے ہیں۔ 8 نمبر کے حامل افراد، بیشتر افراد کو ان کے اعمال کا ثمرہ ان کی زندگی میں نہیں ملتا، وہ عموماً مرنے کے بعد بہت شہرت پاتے ہیں۔ بلکہ میں اگر بات کروں یہاں پہ ذوالفقار علی بھٹو جس کا عدد 8 ہے، بالکل مرنے کے بعد بھٹو ابھی زندہ ہے، تو ایسے لوگ بالکل نظر آتے ہیں جو کہ قربانیاں دیتے ہیں، لیکن ان کی قربانیاں ظاہری نظر نہیں آتی، مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس بندے نے کتنی بڑی بڑی قربانیاں دیں۔ مون میسج مارچ کے بعد 8 والوں کو کیا میسج دے رہا ہے؟ مون میسج دے رہا ہے کہ قسمت آپ کے ساتھ ہے۔ اور جہاں 2026 کی بات کروں تو 2026 کو ہم مفرد میں تبدیل کریں تو 1 کا عدد ہے، 1 ہے سورج کا، تو سورج 8 والوں کو میسج دے رہا ہے کہ جتنی آپ محنت کرو گے اتنا ہی پھل پاؤ گے، آپ کو آپ کی قسمت کا پھل ملے گا۔ یہ ایک قسم کی اس کی اولاد ہے اجرام فلکی میں سورج کی، بلا شبہ یہ دور ہے، لیکن بیٹا جو ہوتا ہے وہ سورج سے جتنا بھی دور ہو تو سورج کے ساتھ جڑا ہی رہتا ہے۔ سن آپ کو 2026 مارچ کے بعد میسج دے رہا ہے کہ آپ کو اپنی زندگی سے متعلقہ ان لائکلی چیزوں کو نکالنا پڑے گا۔ اگر آپ 8 گھنٹے کام کرتے ہیں تو آپ کو زیادہ اچھے رزلٹ حاصل کرنے کے لیے 10 گھنٹے، اور اگر آپ 10 گھنٹے کر رہے ہیں تو 12 سے 14 گھنٹے کام کرنا پڑے گا، اور آپ کو آپ کی محنت کا ریوارڈ ملے گا۔ آپ کی انرجی سیٹرن زحل سے کے ساتھ بھی پریزنٹ کرتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی جو ہے ویک میں سیچرڈے کا دن آپ کے لیے بہت اہم ہوتا ہے۔ اسی دن صدقہ بھی دیں، بلیک کلر کا صدقہ، نیلم جیم سٹون پہننا آپ کے لیے بڑا زبردست رہتا ہے۔ اور جناب آپ لوگوں کی اگر میں سٹوری آف دی ایئر 2026 3 مارچ یا مارچ کے بعد کی اگر میں بات کروں تو جناب یہاں پہ آپ کو اسٹریٹ فارورڈ فیصلہ کرنا پڑے گا، اور سیکنڈ کارڈ کی انرجی میں آپ کے پاس بہت سی آپشنز آئیں گی کاموں سے متعلقہ، اور آپ بہتر پوزیشن پر بھی بیٹھیں گے، کامیابیاں بالکل ملیں گی۔ آپ کو اپنے بزرگوں کے مشورے کے اوپر بھی چلنا پڑے گا، اور یہاں پہ آپ کو اوور تھنکنگ سے بھی بچنا پڑے گا۔ آپ لوگوں کے جاب اور بزنس اور کیریئر کی بات کروں تو جاب بزنس میں آپ کو کام ڈھیروں ملے گا، اور یہاں پہ آپ کو خوشیاں ملے گی، پیسہ ملے گا، لیکن کسی نہ کسی بات کی آپ ڈبل مائنڈڈ ہے۔ ڈبل مائنڈڈ آپ اپنے پرانے کاموں کی وجہ سے ہیں کہ وہ کام نہیں چل رہے، تو وہاں پہ آپ اپنے بڑوں اور بزرگوں سے مشورہ کریں اور اس کی پلاننگ کریں۔ ایجوکیشن کی بات کروں تو ایجوکیشن زبردست رہے گی آپ لوگوں کی، 2026 میں ٹریول بالکل کر سکتے ہیں، اور ہیلتھ کے معاملات بھی بہتر رہیں گے۔ آپ لوگوں کو 8 والوں کو 2026 مارچ کے بعد کیا نہیں کرنا، آپ لوگوں کو اپنے معاملات کو خاص کر جو ہے ڈیلے نہیں کرنا، زیادہ کام کرنا ہے۔ اور آپ لوگوں کے روحانی معاملات کیسے نظر آتے ہیں 2026 مارچ کے بعد؟ روحانی معاملات آپ کے ڈسٹرب ہیں، میجک کا فیکٹر، لوگوں کی نظریں اور بد اثرات نظر آتے ہیں، جن کے لیے آپ کو ضرور وہ اسم اعظم اور عمل کرنا ہے جو کہ آپ کے نام کے مطابق بنے گا۔ اگر آپ اپنے نام کے مطابق اسم اعظم پوچھنا چاہتے ہیں تو نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ، آپ ضرور اپنا نام سینڈ کریے، تاریخ پیدائش سینڈ کریے، آپ کو آپ کے نام پہ اسم اعظم بتایا جائے گا۔